अस्सलाम वालेकुम। अब आप कैसे हैं? मिज़ाज कैसे हैं? और क्या चल रहा है फ़िक्शनल वर्ल्ड में? सलाम का जवाब ज़रूर दीजिएगा और ज़रूर बताइएगा कि कौन-कौन सा नॉवल रीड हो रहा है। चलते हैं हम नॉवल जन्नत के पत्ते की तरफ। हमारी लास्ट लाइन ये थी कि शहज़ादों के जज़ीरे पे खुशामदीद, किसी ने बहुत आहिस्ता से इसके अक़ब में कहा था, वो करंट खा कर पलटी। लॉबी तारीक थी, अलबत्ता अंदर की सिमत मूर्ति राहदारी के आखिरी सिरे पे कोई टिमटमाती सी ज़र्द रोशनी दिखाई दे रही थी। वो आवाज़ भी वहीं से आई थी। उसने पलटकर आखिरी बार दरवाज़े की नाप को घुमाया। वो जामिद रहा। अब उसे इस महल से निकलने का कोई दूसरा रास्ता तलाश करना था। जो बेवकूफ़ी वो कर चुकी थी, उसे अंजाम तक पहुँचाना ही था। वो आँखें सुकेड़ कर अंधेरे में देखती आगे बढ़ी तारीक राहदारी कि इस पार कोई बड़ा-सा कमरा था, शायद लॉन्ग रूम। गप अंधेरे में उस ज़र्द सी मोमबत्तियों की रोशनी वहीं से आ रही थी। कौन? इसने चौकन्ने अंदाज में पुकारा। वो लॉन्ग रूम की चौखट पे आन खड़ी हुई थी और इसको खुशामदीद कहने वाली औरत वहीं सामने ही थी। लंबे स्कर्ट और स्वेटर में मलबूस स्कार्फ चेहरे के गिर्द लपेटे वो जुरियों सर्द चेहरे वाली एक उम्र खातून थी। वो लॉन्ग रूम के दूसरे सिरे पे खड़ी, हाथ में पकड़ी मोमबत्ती से स्टैंड पे रखी मोमबत्तियों को जला रही थी। एक-एक करके सर्द पड़ी मोमबत्तियाँ जलने लगी थीं। आ जाओ, अंदर आ जाओ। लंबी मोमबत्ती से ऊपर-नीचे अटकी मोमबत्तियाँ जलाते हुए उन्होंने इसी नरमी से कहा था। वो अपनी जगह से नहीं हिली, बस बिना पलक झपके इस पुरतअैश लॉन्ग रूम के वसत में रखी मेज़ को देखे गई, जिस पे रखा सुनहरी सितारों वाला कलच मोमबत्तियों की हल्की जर्द रोशनी में चमक रहा था। ये तुम्हारा पर्स है, तुम इसे ले सकती हो। अगर तुम मुझ अगर मुझे यकीन होता कि तुम मेरे पास सिर्फ़ मेरे बुलावे पे आ जाओगी, तो मैं इस बच्चे को ना भेजती। उसे माफ़ कर देना, उसकी मजबूरी थी। आओ बैठ जाओ, खड़ी क्यों हो? वो हाथ में पकड़ी मोमबत्ती लिए अब सामने रखी डाइनिंग टेबल की तरफ बढ़ गईं। वहाँ भी एक बड़ा-सा कैंडल स्टैंड रखा नज़र आ रहा था, जिसके ऊपर जगह-जगह मोमबत्तियाँ सीधी खड़ी थीं। वो एक-एक करके मोमबत्तियों को भी रोशन करने लगी। हया किसी मामूल की तरह चलती हुई आगे बढ़ी और बड़े सोफ़े के किनारे की नशिस्त पे जा टिकी। इसकी निगाहें अभी तक करीब रखी मेज़ पे धरे अपने सुनहरे कलश पे थीं। कुछ खाओगी? उसने हौले से नफ़ी में सर हिलाया। बहुत सारी हिम्मत मुजतमा करके वो बमुश्किल कह पाई, आपने मुझे यहाँ किस लिए बुलाया है? मुझे तुमसे कुछ पूछना है और फिर तुम्हें कुछ बताना है। अब्दुर्रहमान आज सुबह की फ़्लाइट से इंडिया चला गया है, मगर जाते-जाते उसने ये काम मेरे ज़िम्मे लगाया था। वो अब इसकी जानिब पुश्त किए आखिरी मोमबत्ती जला रही थीं। वो अब्दुर्रहमान के नाम पे हैरान नहीं हुई। उसने दोपहर में ही इस घर के बाहर गेट पे लगी तख्ती देख ली थी। इसके बावजूद जब वो बच्चा इस घर में दाखिल हुआ तो वो भी पीछे चली गई। वो सिर्फ़ अपने पर्स के लिए आई थी या किसी मामले के हल के लिए, वो किसी नतीजे पे पहुँचने से कासिर थी। आपका अब्दुर्रहमान पाशा से क्या रिश्ता है? वो बोली तो उसकी आवाज़ रोशनी की मानद मध्यम थी। आहिस्ता-आहिस्ता इसका खौफ़ ज़ाहिर हो रहा था। मैं अब्दुर्रहमान की माँ हूँ। उसने हाथ में पकड़ी मोमबत्ती मेज़ पे रखी और उँगली की पोरों पे लगी मोम खर्ची। फिर पलटकर इसकी तरफ आईं। अब्दुर्रहमान ने तुम्हें मिलने का कहा था, लेकिन जब तुमने इनकार किया तो भले वो हाथों और दामन का साफ़ ना हो, दिल का इतना साफ़ है कि वो रुका नहीं। अलबत्ता जाते-जाते उसने मेरे ज़िम्मे ये काम लगाया था कि मैं तुमसे मिल लूँ और तुम्हें इन सवालों के जवाब दे दूँ जो तुम्हारे ज़हन में कुलबुलाते रहते हैं। वो दम साधे खामोशी से इस मामर औरत को देखेगी जो ठहर-ठहर कर बोल रही थी। इन दोनों के दरमियान रखी कॉर्नर टेबल पे एक फ़ोटो फ्रेम रखा था। इसमें वो 2 चेहरे मुस्कुरा रहे थे, एक वही खातून और दूसरा इनके साथ एक 35-36 बरस का मर्द, जिसके बाल घुंघराले और लंबे थे, आँखों पे फ्रेमलेस चश्मा था, चेहरे पे छोटी-सी दाढ़ी जिस पे जगह-जगह सफ़ेद बाल झलकते थे। निहायत गहरी सांवली रंगत का वो शख्स बहुत ही आम-सा कबूल-सूरत मर्द था। इससे पहले कि मैं कुछ बताऊँ, अगर तुम कुछ पूछना चाहती हो तो पूछ लो। हया ने फ़ोटो फ्रेम से निगाह हटाकर इनको देखा जो मुस्कुराती पुरशफ़क़त निगाहों से उसे देख रही थी। वो दरवाज़ा बंद हो जाने पे डर गई थी, मगर अब डर का शायबा तक नहीं था। अब्दुर्रहमान पाशा मुझे फूल क्यों भेजता है? सफ़ेद फूल।
جو شاید دشمنی کی علامت ہوتے ہیں۔ اس کے سوال پہ وہ ہولے سے مسکرائیں۔ ہر شخص کا اپنا ایک انداز ہوتا ہے، شاید وہ اس طرح پھول اس لیے بیچتا ہے کہ تمہیں چونکائے، تمہاری توجہ حاصل کرے، مگر وہ مجھے کیسے جانتا ہے؟ اس نے وہ الجھن سامنے رکھی جو اس کو مسلسل پریشان کیے ہوئے تھی۔ میں تمہیں یہی بتانا چاہتی تھی۔ انہوں نے ایک گہری سانس لی۔ دسمبر میں تم نے کسی چیریٹی ایونٹ میں شرکت کی تھی۔ وہ اسلام آباد میں اسی وقت اسی ہوٹل میں تھا۔ واس نے تمہیں پہلی دفعہ دیکھا تھا اور اسی رات پہلی دفعہ پھول بھیجے تھے۔ ایک دم سے اس کی 2 ڈھائی ماہ کی بے چینی کا اختتام ہو گیا۔ اسے فوراً سے یاد آ گیا جس رات سے سمبھاجی کی طرف سے سلیکشن کی میل آئی تھی۔ اسی دوپہر اس نے وہ چیریٹی لنچ اٹینڈ کیا تھا جو زارا کی کزن کی کسی اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے تعاون سے منعقد کیا گیا تھا۔ اس میں شہر کے کئی بزنس مین اور دیگر بااثر شخصیات نے شرکت کی تھی اور وہ زارا بھی یوں ہی چلی گئی تھی۔ یقیناً اسے عبدالرحمن پاشا نے وہیں دیکھا تھا۔ یہ ممکن تھا۔ تمہیں وہ ڈولی نامی خواجہ سرا یاد تو ہوگا، اسے عبدالرحمن ہی تمہاری توقف پہ لگایا تھا۔ ڈولی اس کے آبائی گھر کا پرانا خادم ہے، برسوں سے ہمارے ساتھ ہے اور صرف تمہاری مدد کے لیے تمہارے پیچھے آتا تھا۔ جہاں تک تعلق ہے اس میجر کا، جس کو تم نے اس کی ماں اور بہن کے سامنے بھی عزت کیا تھا، اس کی مدد بھی عبدالرحمن نے تمہاری ویڈیو ہٹوانے کے لیے ہی لی تھی۔ یہ الگ بات ہے کہ وہ میجر کرنل کیلانی کا بیٹا ہے۔ کرنل کیلانی جانتی ہو کون ہے؟ اس نے دھیرے سے نفی میں سر ہلایا۔ کرنل کیلانی وہ تھے جن کو تمہارے پھوپھا نے ملک چھوڑتے ہوئے اپنے کیے میں پھنسا دیا تھا۔ بے گناہ ہوتے ہوئے بھی کرنل کیلانی نے کئی سال سزا کاٹی اور گو کہ وہ بعد میں رہا ہو گئے تھے۔ انہوں نے قید کی صوبتوں میں لگنے والی بیماریوں کے ہاتھوں زندگی ہار دی۔ اس میجر کی شادی ہونے والی ہے۔ اس نے تمہیں صرف اپنے ذاتی کسی منصوبے کے لیے پھنسانا چاہا تھا، مگر تم بے فکر رہو، وہ اب تمہیں تنگ نہیں کرے گا۔ تو یہ تھا سارا کھیل، ایک بااثر شخص کی اپنی محبت کو پا لینے کے لیے استعمال کردہ کچھ مہروں کی کہانی۔ سارے گتھیاں سلجھ گئی تھیں۔ اب آپ مجھ سے کیا چاہتی ہیں؟ وہ ذرا سرد لہجے میں بولی۔ تم یہ گھر دیکھ رہی ہو؟ پیوک ادا میں اس وقت بجلی کا کوئی پول مرمت ہو رہا ہے۔ اس علاقے میں بجلی بند ہے، ورنہ تم دیکھتی کہ جس گھر میں تم بیٹھی ہو وہ بیوک ادا کا سب سے خوبصورت، سب سے عالیشان محل ہے۔ یہ دولت، یہ شان و شوکت، یہ طاقت، سب کچھ اور ایک ایسا شخص جو تم سے واقعتاً محبت کرتا ہے، یہ سب تمہارا ہو سکتا ہے اگر تم اسے قبول کر لو، اگر تم عبدالرحمن سے شادی کر لو۔ میں نے یہی کہنے کے لیے تمہیں ادھر بلایا ہے۔ حیا نے ایک گہری سانس اندر کھینچی۔ آپ کو پتہ ہے جب کوئی شخص کسی عورت کو اذیت دیتا ہے، اس کی بے عزتی کا باعث بنتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ وہ عورت اس شخص کی عزت کرنا چھوڑ دیتی ہے۔ میں نے بھی عبدالرحمن پاشا کی عزت کرنا چھوڑ دی ہے۔ میں شادی شدہ ہوں، اس لیے میرا جواب صاف انکار ہے۔ کیا ہے اس ایک معمولی سے ریسٹورنٹ اونر کے پاس جو عبدالرحمن کے پاس نہیں؟ وہ ذرا حیران ہوئی تھی اور اس کا لاجواب سا جواب، اس کے پاس حیا سلیمان ہے اور عبدالرحمن پاشا کے پاس حیا سلیمان نہیں ہے۔ وہ بہت استہزاء سے چپچپا کر بولی تھی۔ وہ خاتون لاجواب سی ہو گئی تھی۔ اور اگر وہ نہ رہے تب بھی تمہارا جواب انکار ہوگا؟ وہ ایک دم اندر تک کانپ گئی۔ یہ دھمکی ہے؟ نہیں، محض ایک سوال ہے۔ میرا جواب پھر بھی انکار ہوگا۔ ٹھیک ہے، پھر تم بے فکر ہو جاؤ۔ عبدالرحمن زبردستی کا قائل نہیں، نہ وہ عشق میں جھونک لینے والا شخص ہے۔ وہ آج کے بعد تمہیں نہ فون کرے گا اور نہ تمہارا پیچھا کروائے گا، نہ ہی تمہارے رستے میں آئے گا۔ ویسے بھی وہ 2 ڈھائی ماہ سے قبل انڈیا سے واپس نہیں آ پائے گا اور اس کے آنے تک تم جا چکی ہوگی۔ اس نے مجھ سے کہا تھا کہ اگر تمہارا جواب انکار میں ہو تو میں تمہیں اس چیز کی گارنٹی دے دوں کہ تمہیں اب وہ کبھی پریشان نہیں کرے گا۔ تم جا سکتی ہو، آخری فیری 8 بجے نکلے گی۔ اگر تم چاہو تو ٹکٹ کے پیسے بہت شکریہ میرے پاس ہیں۔ اس نے اپنا کلچ اٹھایا اور تیزی سے اٹھی۔ اور آپ سب کا بہت شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اور اس کے علاوہ میرا یوٹیوب چینل وجدان مصطفیٰ آفیشیل سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیے گا۔ اس کے علاوہ
آپ کو ملیں گی ڈیلی بیس پہ 4 ویڈیوز، ایک لانگ ویڈیو 10 منٹ کی ناول جنت کے پتے سے، ایک ناول انٹروڈکشن نیو ناولز کی جو 1 منٹ کا خلاصہ ہوگا، اس کے علاوہ 2 شارٹ ویڈیوز انشاءاللہ، اور آپ سب کی سپورٹ کی بہت ضرورت ہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔